पाकिस्तान के आजकल के जो हालात हैं उसके बारे में अगर एक लफ्ज़ को इस्तेमाल करें तो वो यही हो सकता है कि पाकिस्तान में आज एक मुकम्मल तूफ़ान का समा है जिसको आप परफेक्ट स्टॉर्म कह सकते हैं। अभी कल ही की बात है जो आप देख चुके होंगे कि जो पेट्रोल और पेट्रोलियम की जो मसनूआत हैं उनकी कीमतों में जो इजाफ़ा हुआ है, बैनुल अक़वामी तेल के मार्केट में जो हालिया इजाफ़ा हुआ है वो 2% से भी कम बताया जा रहा है, लेकिन जो इजाफ़ा हुकूमत ने किया है वो कोई उससे 3 गुना से भी ज़्यादा है। 6.42% के करीब जो रिपोर्ट्स हैं, लेकिन उसके बावजूद हमारी हुकूमत इस बात पर मुसर है कि देखें जी वो भारत में कीमत ये है और बांग्लादेश में कीमत ये है। बात ये नहीं है कि भारत में और बांग्लादेश में क्या कीमत है, बात यह है कि क्या आपने जो कीमतें बढ़ाई हैं वो बैनुल अक़वामी मार्केट में जो इजाफ़ा हुआ है उससे उसका कोई तनासुब बनता है या नहीं बनता। और एक और जो बात सामने आई है वो ये है कि असद उमर साहब की क़यादत में इमरान खान की सरकार ने ये ज़रा जिसको फुर्ती या चालाकी कहते हैं वो ये है कि सिर्फ GST की बात नहीं है बल्कि पेट्रोलियम लेवी जो है उसमें इजाफ़ा किया है, और पेट्रोलियम लेवी जो है वो उस डिविजिबल पूल में नहीं आती जिसमें सूबों को हिस्सा मिलता है, ताकि ये सारे पैसे जो है वो वफाकी सरकार के पास जाए। अब बात यह है कि जो आज की खबर है वो ये है कि कोई 10% के करीब जो है वो अफरात ज़र पहुँच गई है, जो कि पिछले 5 साल में आला तरीन सतह पर है। जो अशिया ज़रूरत हैं उनकी कीमतों में बेपनाह इजाफ़ा हुआ है, खाने पीने की तमाम चीज़ों में। बिजली और गैस की कीमतों में 2 दफ़ा इजाफ़ा हो चुका है। तो पाकिस्तान के अवाम की हालत तो आज इस तरह की है कि जैसे गन्ने को मशीन के अंदर डाला जाए तो रस निकलने के बाद जो हालत होती है वो है। और ये सब कुछ IMF प्रोग्राम से पहले है, और नवीद यही सुनाई जा रही है कि IMF में भी जाएंगे और रुपए की जो बेकदरी है उसमें और मज़ीद इजाफ़ा होगा। और अगर ऐसा होगा तो उसके बाद पाकिस्तान के अवाम का क्या हाल होगा। मसला ये नहीं है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून या हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमातें क्या करेंगी या उनके पास कितनी ताकत है कि वो हुकूमत के इन इक़दामात का मुकाबला करें या मज़ाहमत करें। बात हिज़्ब इख्तिलाफ़ की ताकत की नहीं है, बात अवाम की मजबूरियों की है कि क्या मौजूदा हुकूमत अवाम की मजबूरियाँ जो बढ़ती जा रही हैं, जो उनकी ज़िंदगी मुश्किल से मुश्किल होती जा रही है, क्या उन मुश्किलात को कम करने की सलाहियत रखते हैं। अभी तक जो 8 महीने में हमने देखा है तो उसमें कोई हमें बेहतरी की सूरत नज़र नहीं आ रही। बात सिर्फ इतनी हो कि हालात ख़राब हैं तो फिर क्या हुक्मरान कोशिश करते हैं कि उनके लिए जो जमातें हैं उनके साथ मिलकर कुछ हालात को बेहतर करें। यहाँ मामला उलट है। यहाँ मामला यह है कि वज़ीर-ए-आज़म से लेकर उनके तमाम काबीना के वज़रा हर रोज़ जो दूसरी हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमातें हैं उनके ख़िलाफ़ बस पकड़ो, मारो, जलाओ, घेराओ, उस तरह की बातें करते हैं जो कि हिज़्ब इख्तिलाफ़ में की जाती हैं। सिर्फ बात इतनी हो तब भी बात हो। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि हमारी जो हुकूमत के जो ज़ुमा हैं वो उन्होंने एक फ़न सीख लिया है, और वो फ़न ये है कि हर रोज़ कोई ऐसे नए तनाज़े खड़े किए जाएं कि अवाम जो है वो उनकी जो मुश्किलात हैं उन पर गुफ्तगू ना हो। जो उल्लू डब्बा है, जो TV चैनल हैं, जो मीडिया है, उसमें कोई नए ऐसे तनाज़े हर रोज़ खड़े किए जाएं कि कौम जो है वो उस ट्रक की बत्ती के पीछे लगी रहे। अभी हाल ही में जो एक नया मामला खड़ा हुआ आपने देखा होगा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म साहब ने सिंध के कुछ जो उनके नए इत्तेहादी हैं वडेरे, उनके कहने पर यह ऐलान फरमा दिया कि जी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का नाम हम तब्दील कर देंगे। उन्होंने कहा कि जी ये कर दें, तो उन्होंने कहा जी हो गया। अब हमारे जो खिलाड़ी वज़ीर-ए-आज़म हैं
ان کی جو سوچ سمجھ اور علم کا کیا کیا جائے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام وہ اچھا ہے برا ہے، اس پہ وہ نام ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، یہ دیکھے بغیر کہ یہ پروگرام 2010 میں پارلیمان کے ایک ایکٹ کے تحت شروع کیا گیا اور اس کے نام کی تبدیلی سے لے کر اس پروگرام کو چلانا، بند کرنا، بڑھانا، یہ صرف وہیں پہ ہو سکتا ہے کہ آپ پارلیمان کے اندر اس ایکٹ میں کوئی تبدیلی لائیں۔ تو یہ سوچے بغیر وزیر اعظم صاحب نے وہاں انہوں نے کہہ دیا کہ جی بس ہو گیا، جیسا کہ شہنشاہ فرمایا کرتے ہیں۔ ابھی یہ گرد تھمی نہیں تھی تو آپ نے دیکھا کہ جو موجودہ وفاقی کابینہ ہے اس کے اندر جو وزراء ہیں ان کے اختلافات کھل کے سامنے آ گئے۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے جو خاصے موقع شناس سیاستدان ہیں اور ان کا سیاسی تجربہ بھی ہے، انہوں نے کل ایک پریس کانفرنس میں ایک نیا پٹارا کھول دیا اور وہ جہانگیر ترین کے حوالے سے ہے۔ شاید قانونی اور اخلاقی اعتبار سے جو ان کی باتیں ہیں ان میں کچھ غلط نہیں ہے، لیکن یہ ایک نئے بحران کی خبر دیتے ہیں۔ اور اب یہ کسی طور پر بھی راز نہیں رہا کہ وفاقی کابینہ کے اندر جو ہے وہ دھڑے بندی عروج پر ہے اور ان کی اندر جو لڑائیاں ہیں وہ بھی اب معمول کی بات ہیں۔ اب ہم کیا کریں وزیر اعظم عمران خان صاحب کو، جنہوں نے حال ہی میں یہ کہا تھا حکومت میں آنے سے پہلے کہ اگر وزیر اعظم تگڑا ہو تو ان کے وزیر آپس میں نہیں لڑتے، تو اب کیا عمران خان تگڑے وزیر اعظم نہیں رہے یا ان کے پاس جو ایلفی ہے ان لوگوں کو جوڑنے کی وہ سلو ہے اور وہ کام نہیں کر رہی؟ لیکن یہ تمام جو صورتحال ہے یہ ایسے وقت ہو رہی ہے کہ حزب اختلاف کے بہت سارے جو لوگ ہیں ان کو یا تو نیب کے جو کیسز ہیں ان کے اندر گھسیٹا جا رہا ہے، کئی سابق وزراء اعظم، اور اس حوالے سے جو بات زیادہ پریشان کن ہے وہ یہ ہے کہ نیب کی جو سمت ہے وہ بھی زیادہ تر حزب اختلاف کی جماعتوں کی طرف ہے۔ یہ معاملات ایسے ہیں کہ جب یہ ساری بحران چل رہا ہے تو اس میں جو فوجی عدالتوں کی جو مدت ہے وہ 30 مارچ کو ختم ہو گئی ہے، اور اس وقت جو حزب اختلاف اور حزب اقتدار کے درمیان جو تعلقات کی نوعیت ہے وہ یہ ہے کہ 28 مارچ کو جو میٹنگ بلائی گئی تھی نیشنل ایکشن پلان کے نام پر، جس کے بارے میں اکثر تجزیہ کاروں کا یہ کہنا تھا کہ بنیادی طور پر وہ فوجی عدالتوں میں توسیع کے حوالے سے تھی، تو اس میں تو وہ لوگ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں حزب اختلاف کی جماعتیں کہ جی ہم کسی کمیٹی میں بیٹھ کر بریفنگ نہیں لیں گے۔ اور اب یہ بات بالکل سامنے آ گئی ہے کہ حزب اختلاف کی جماعتوں نے کہا ہے کہ اگر بریفنگ دینی ہے نیشنل ایکشن پلان پہ اور فوجی عدالتوں میں توسیع کا معاملہ اگر اٹھانا ہے تو وزیر اعظم صاحب خود یہ کام کریں، پارلیمان کے اندر کریں۔ تو اب یہ دیکھیں گے کہ حکومت اس حوالے سے کیا کرے گی۔ لیکن ایسے وقت میں جب کہ ہم IMF پروگرام میں جانے کی بات بھی ہو رہی ہے، اسد عمر صاحب 24 مئی کو نئے بجٹ پیش کرنے کی بات بھی کر رہے ہیں، لیکن IMF کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ کوئی بہت اچھی نہیں ہیں۔ وہ خبریں اس طرح کی ہیں کہ روپے کی جو قدر و قیمت ہے اس میں اور مزید کمی کی جائے اور مہنگائی کا ایک نیا طوفان سامنے لایا جائے۔ اس وقت جو معیشت کی حالت ہے اس کے حوالے سے تو ویسے ایک الگ پروگرام کرنے کی ضرورت ہے، لیکن تمام جو انڈیکیٹرز ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ معیشت کا حال برا ہے، اور جو 6% کے قریب GDP تھی وہ تقریباً اسٹیٹ بینک کی تازہ رپورٹ کے حوالے سے وہ تقریباً آدھی رہ گئی ہے۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر معیشت سکڑ رہی ہے تو جو 1 کروڑ ملازمتیں دینے کی جو بات تھی اس کو بھول جائیں۔ جو لوگوں کی ملازمتیں پہلے ہی چھینی جا چکی ہیں وہ مزید چھینے جانے کا امکان ہے۔ یہ جو تمام تر صورتحال ہے اس سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ اب جب کہ ہم اپریل کے مہینے میں ہیں، جیسے جیسے گرمیاں بڑھیں گی تو یہ جو مکمل طوفان ہے وہ کسی طور پر بھی ملک کے لیے اور ملک کے مستقبل کے لیے اچھا نہیں ہے۔